أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ हम सूरह अल बकरा पढ़ रहे थे और पिछली क्लास में हमने कुछ आयत एक रुकू की छोड़ दी थी। वो हम मुकम्मल करेंगे और उसके बाद आज का रुकू पढ़ेंगे। तो ये 5वें रुकू से 14वें रुकू तक बनी इसराइल की तारीख बयान की गई है। ये मैंने आपको बताया है क्यों बयान की गई है। वो बनी इसराइल की कौम का इबरतनाक अंजाम सामने रखा गया है, उनके जराइम गिनाए गए हैं। ठीक है, और उसके बाद अल्लाह ताला उनकी सज़ा का ऐलान फरमाएंगे कि तुम्हें इमामत के मनसब से माजूल किया जा रहा है और उस मनसब पर अब उम्मत मुस्लिमा को फायज किया जाएगा। इस इमामत के मनसब का मतलब ये है कि अल्लाह ताला आइंदा किसी भी इंसान को जो हिदायत देगा वो इस उम्मत के जरिए से, वो इस किताब के जरिए से, इस पैगंबर के जरिए से देगा और हिदायत का यही एक सोर्स रहेगा। ठीक है, जिसमें नजात की जमानत होगी। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फवैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम। एक जुर्म उनका ये बयान किया जा रहा है, यानी आम अवाम जो था बनी इसराइल का, वो तो तमन्नाओं के पीछे, ठीक है, आरजुओं के पीछे लगा हुआ था कि हम नबियों की औलाद हैं, हमारे पास ऊपर आसमानी किताबें नाजिल हुई हैं, हम आखिरत में जहन्नम में नहीं जाएंगे। ठीक है, हमें किसी और नबी को मानने की कोई ज़रूरत नहीं है, वगैरह वगैरह। उलमा के जराइम भी साथ साथ बयान किए जा रहे हैं यहाँ पे। अब आलिमों का जुर्म बयान किया जा रहा है, यहूदी उलमा का। फवैलुल लिल्लज़ीना, बस तबाही है, वेल है, हलाकत है उन लोगों के लिए जो यक्तुबून अल किताब, लिखते हैं किताब। यहाँ पे किताब से मुराद उनके शरई फतवे जो वो देते थे, ठीक है, और उसको फिर अल्लाह की किताब की तरफ मंसूब करते थे, इसलिए इसको किताब कहा गया है। उनके शरई फतवों को वो अपने हाथ से फतवे लिखते थे, लोगों को बताते थे रहनुमाई करने के लिए, हक से आ, मोड़ने के लिए, ठीक है, और अपने पीछे लगाए रखने के लिए फतवे देते थे और फिर वो मंसूब करते थे अल्लाह की तरफ, तौरात की तरफ। अवाम को तो पता ही नहीं चलता था क्योंकि उनकी रसाई असल किताब तक नहीं होती थी। तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह हलाकत का ऐलान कर रहा है। और वो किताब लिखते हैं बिअयदीहिम, अपने हाथों से, अपने हाथों से लिखते हैं लेकिन मंसूब अल्लाह की तरफ करते हैं। तो उलमा का ये तारीखी तौर पर बड़ा जुर्म रहा है मुख्तलिफ मज़ाहिब में। ठीक है, सुम्मा यकूलून हादा, और फिर कहते हैं ये उलमा क्या, हादा ये मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ से है। और कुरान मजीद ने खोलकर वाज़ेह कर दिया इसी बात को। लियश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि खरीदें उसके मुकाबले में थोड़ी सी, यानी कीमत, हकीर मुआवजा दुनिया का। दुनिया में जो भी बड़ी कीमत वो समझेंगे कि इतने पैसे मिल रहे हैं, इतने दुनियावी मफादात हमें हासिल हो रहे हैं, बहरहाल वो आखिरत के मुकाबले में हकीर मुआवजा ये जो वो ले रहे हैं। फवैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम, बस वेल है उनके लिए उसके, उसकी वजह से कि जो कुछ उनके हाथों ने लिखा, यानी जो कुछ वो कमाई कर रहे हैं या जो कुछ वो कारनामे अपने हाथों से सर अंजाम दे रहे हैं, इस जुर्म की वजह से उनके लिए हलाकत है। अल्लाह की कोई उनसे नौजुबिल्ला जाती दुश्मनी नहीं है, बल्कि उनके करतूत ऐसे हैं। तो वो सबब भी बयान कर दिया। वह वैलुल लहुम मिम्मा यक्सिबून, और वेल है उनके लिए, ठीक है, इस वजह से कि वो जो कुछ भी कर रहे हैं, यानी ये जो कारनामे अंजाम दे रहे हैं। वकालू, और कह रहे हैं, लन तमस्सना नार, हरगिज नहीं छुएगी हमें आग। कितना यानी ढटाई के साथ और मुकम्मल यकीन के साथ वो कहते थे, अवाम को भी धोखे में डालते थे। अवाम जाहिर है कि उन्हीं की वजह से धोखे में पड़े हुए थे कि हमें आग नहीं छुएगी, इल्ला मगर अय्याम मादूदा, चंद दिन। अगर मुसलमानों के बकौल हम जहन्नम में गए भी अपने अमाल की वजह से, तो चंद दिनों के लिए जाएंगे, ज्यादा अरसे के लिए नहीं जाएंगे। यानी इतने ढीठ बन चुके थे। जहन्नम की तो जाहिर है एक लम्हे की सजा भी बहुत बड़ी है,
اور وہ اتنے دلیر ہو چکے تھے اپنے جرائم کے اوپر، ڈھیٹ بن چکے تھے کہ وہ اس کو معمولی سمجھتے تھے۔ قل، اب اللہ تعالیٰ کا جواب دیکھیں، ان کی یہ ذہنیت ہے، ان کی یہ سوچ ہے، مینٹلٹی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ان کو کیسے سمجھا رہا ہے، دلیل کیا دے رہا ہے۔ قل، کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اتخذتم عند اللہ عہدا، کیا تم نے لیا ہے اللہ کے ہاں کوئی عہد؟ اگر عہد ہے اللہ تعالیٰ نے تم سے، تو رات میں کوئی عہد کیا ہے کہ میں تمہیں آگ میں کبھی بھی نہیں ڈالوں گا کیونکہ تمہارے پاس میں نے پیغمبر بھیجے ہیں، آسمانی کتابیں بھیجی ہیں، تو اگر ایسی کوئی بات لکھی ہوئی ہے تو وہ دکھاؤ، تو یہ پھر دلیل بن جائے گی۔ اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر تم یہ بات کیسے کہہ رہے ہو؟ تو ہمیں بھی اپنے دعووں کو چیک کرنے کے لیے یعنی دلیل پیش کرنی چاہیے کہ ہم جو بھی بات کر رہے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، اس کی بنیاد کوئی قرآن میں ہے، کسی صحیح حدیث میں ہے یا نہیں ہے۔ دلیل کے بغیر محض اس بنیاد پر کسی بھی بات کو نہیں مانا جائے گا کہ یہ مذہبی آدمی ہے، بہت بڑا ہے، فلاں رتبے کا ہے۔ فَلَن يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ، اللہ نے تم سے عہد کیا ہے اور وہ ہرگز خلاف ورزی نہیں کرے گا اس عہد کی۔ ایسا کوئی عہد ہے؟ عہد ہے تو دکھاؤ، ظاہر ہے کہ نہیں تھا۔ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، تو پھر کیا ہے، یا تم بول رہے ہو، کہہ رہے ہو اللہ کے خلاف وہ جو کچھ تم نہیں جانتے۔ ٹھیک ہے، ایسی بات کہہ رہے ہو جو تم نہیں جانتے، یعنی جس کی کوئی دلیل نہیں ہے، بے دلیل بات اللہ کے اوپر یعنی بہتان لگا رہے ہو، جھوٹ منسوب کر رہے ہو، تو اس سے بڑا کوئی گناہ بھی نہیں ہے۔ بلا، کیوں نہیں، من کسب، اب اللہ تعالیٰ ان کے نسلی جو تعصبات تھے اور نسل پرستانہ، قوم پرستانہ جو سوچ تھی کہ صرف ہم ہی جنت میں جائیں گے، کوئی اور نہیں جائے گا، اب اللہ تعالیٰ جنت اور جہنم کا واضح اصول بتا رہا ہے۔ یہ سب کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، تمام انسانوں کے لیے بیان کیا گیا ہے کہ کتنا سمپل اصول ہے، اور اس اصول کا دار و مدار کوئی نسب، حسب، علم اس کے اوپر نہیں ہے، بلکہ کون سی چیز ہے؟ من کسب سیئتن، جو کوئی بھی کمائے گا برائی یا کرے گا برائی، وہ احاطت بھی خطیئتہ، اور گھیرا کر لے گی اس کا وہ خطا، وہ گناہ۔ یعنی ایک تو غلطی کبھی کبھار انسان سے ہو جاتی ہے نا، اگر وہ توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ بڑا کریم ہے، رحیم ہے، معاف کرنے والا ہے۔ لیکن اگر وہ غلطی، وہ گناہ، وہ جرم اس کا اڑنا بچھونا بن جائے، لائف سٹائل بن جائے، تو قرآن مجید ایسے لوگوں کے لیے وعید بالکل واضح طور پر ارشاد فرما رہا ہے، اور وہ یہ ہے فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، تو ایسے لوگ جن کا لائف سٹائل اٹھنا بیٹھنا برائی بن جائے تو یہ جہنم والے ہیں۔ کوئی بھی ہوں، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی نسل سے، کسی بھی حسب کے، کسی بھی رتبے سے، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ پہلی بات تو یہ بات واضح کر دی اللہ تعالیٰ نے۔ اور جنت میں جانے کا اصول کیا ہے؟ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لے کے آئے، ٹھیک ہے، یعنی اپنے دور کے پیغمبر کو تسلیم کیا، باقی پیغمبروں کو بھی بالاجمال تسلیم کر لیا، جیسے نئے پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم آئے، تو وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے، وعملوا الصالحات، اور عمل کیے نیک اچھے اعمال جتنے بھی اللہ رسول نے بتائے وہ کیے، اولئک اصحاب الجنہ، یہ جنتی ہیں۔ کسی بھی علاقے کے ہوں، کسی بھی زبان بولنے والے ہوں، کسی بھی مذہب کے لوگ ہوں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، وہ بھی اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ جو جان بوجھ کر ظاہر ہے کفر کریں گے، شرک کریں گے، پیغمبر کو نہیں مانیں گے، جھٹلائیں گے، وہ بھی ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، اور وہ لوگ جو ایمان لے کر آئیں گے اور نیک عمل کریں گے وہ بھی ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ یہ نہیں کہا کہ صرف ایمان لے کر آئیں گے اور نیک عمل نہیں کریں گے تو وہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے، یہ نہیں کہا، لیکن قرآن مجید بالکل واضح بات کرتا ہے۔ اب یہ ایک اور رکوع ہے، نیا رکوع ہے، اس میں یہ ہے 10واں رکوع، 9 رکوع ہم نے مکمل کر لیے۔ اس میں بنی اسرائیل کی تاریخ کے چند دیگر واقعات اللہ تعالیٰ ان کو بیان فرما رہا ہے ان کے سامنے۔ وَإِذْ أَخَذْنَا، اور یاد کرو وہ وقت بھی جب ہم نے لیا، میثاق بنی اسرائیل، بنی اسرائیل کے ساتھ پکا عہد،
मुआहिदा, ये ज़ाहिर है उनके किताबों में लिखे हुए हैं मुआहिदे सारे, कुरान मजीद ने भी उनको दोहराया है और यहाँ पे इन आयत में भी उनको दोहराया गया है। वो क्या, ला ताबुदून इल्लल्लाह, नहीं इबादत करोगे मगर अल्लाह की। पहला अहद तो बनी इसराइल के साथ ये था कि अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक नहीं करेंगे उसकी इबादत में। ठीक है, किसी को भी शरीक नहीं करेंगे। तो शिरक की बिल्कुल ममानत है। ये अहद पहला जिसकी खिलाफ वर्जी उन्होंने की, दायरे वबिल वालिदैन ihsana। और दूसरा अहद क्या था, अल्लाह के बाद दुनिया में तमाम इंसानों में सबसे ज्यादा जिसका हक है वो माँ बाप है। ये यहाँ से भी बात वाज़े हो रही है, अल्लाह की तौहीद के बाद माँ बाप के साथ हुस्न सलूक। और ये भी तुमने अहद किया था मेरे साथ कि माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करेंगे। वदिल कुर्बा, और रिश्तेदारों के साथ, यानी माँ बाप के साथ सबसे ज्यादा हकदार हुस्न सलूक के रिश्तेदार हैं, जो भी हैं रिश्तेदार आपके। वल यतामा, और उसके बाद फिर मुआशरे के यतीम लोग, वल मसाकिन, और फकीर मिस्कीन लोग, गरीब लोग, नादार लोग। वक़ूलू लिन्नासि हुस्ना, और कहो तुम लोगों को अच्छी बात। इन चीजों के मुआहदे थे, लोगों के साथ हुस्न सलूक, यानी माँ बाप के साथ अच्छे अल्फाज में बात करना, रिश्तेदारों के साथ, यतीमों के साथ, मिस्किनों के साथ। खास तौर पर यतीमों और मिस्किनों की तो कोई हैसियत नहीं होती, मुआशरे में कमज़ोर होते हैं। तो लिहाजा उनकी कमज़ोरी का नाजायज़ फ़ायदा न उठाओ और उसने उनसे बदतमीज़ी के लहजे में और उनको कमतर समझते हुए बिहेव ना करो। अच्छे तरीके से बात करो जो भी करनी है। ठीक है, वाक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात। और ये दो बातें और भी कही गई हैं, इनका भी मुआहिदा अल्लाह ताला ने उनसे लिया था कि कायम करोगे नमाज और अदा करोगे ज़कात। तो देखें, इसमें अल्लाह के सारे हुकूक आ गए और माशरे के इंसानों के सारे हुकूक आ गए। इंतहाई जामे मुआहिदाए, जामे तालीमात हैं, ये हमें आपको भी हैं। उन्होंने इन तमाम चीज़ों को छोड़ दिया, जैसे कि आगे भी बातें आएंगी और वाज़े किया जाएगा कि उन्होंने कैसे छोड़ा। सुम्म तवल्लैतुम, कुरान मजीद खुद वादे कर रहा है, फिर तुमने मुंह मोड़ लिया। इल्ला कलीलम मिनकुम, मगर थोड़े लोग तुम में से। तो कुरान मजीद भी, जैसे हमारी आदत है ना, अगर किसी मसलक किसी फिरके को हम पसंद नहीं करते तो सबको एक ही लाठी से हाँकते हैं, सबको रगड़ा लगाते हैं, सबको एक जैसा समझते हैं। तो ये कुरान मजीद के अंदाज के भी खिलाफ है। कुरान मजीद देखें, सख्त तरीन मुखालिफ जो यहूदी हैं उनके बारे में भी अदल और इंसाफ से बात कर रहा है कि थोड़े लोग थे जो नहीं फिरे, बाकी अक्सर व बेशतर लोग इन मुआहदों से फिर गए थे, अल्लाह उलमा भी तो अवाम भी। वह अंतुम मुरिदून, और तुम रूगर्दानी करने वाले थे, यानी जानबूझकर तुमने ऐसा काम किया है, कोई गलती से ऐसा नहीं हुआ तुमसे। वह इज अखजना, और याद करो वो वक्त भी जब हमने लिया तुमसे अहद, ला तस्फिकून दिमाअकुम, ये नहीं बहाओगे खून अपना। ठीक है, वला तुखरिजून अनफुसकुम, और न निकालोगे अपने आप को, मिन दियारिकुम, अपने घरों से। जाहिर है कोई भी अपना खून नहीं बहाता, खुदकुशी हो जाती है। कोई भी अपने आप को घर से नहीं निकालता, जाहिर है। तो यहाँ पे अपने आप को घर से निकालना और अपने आप का खून बहाने का मतलब ये है कि अपने भाई बंधुओं का अगर तुम खून बहाओगे, उनको घरों से निकालोगे, ठीक है, बेगुनाह बेकसूर, तो जाहिर है ये अपने आप को ही निकालना है, क्योंकि वो भी तुम्हारे जिस्म का हिस्सा है, वो तुम्हारे भाई हैं। तो उनको निकालना खुद अपने आप को निकालना है। कैसी बेहतरीन तालीम देता है उखुवत की और भाईचारे की इस्लाम। तुम अकरार तुम, फिर तुमने इकरार किया, यानी ये मुआहदा कोई जबरदस्ती भी नहीं हुआ, तुमने खुद इस मुआहदे का इकरार भी किया है। वह तुम तशहदून, और तुम इसकी आज भी गवाही दे रहे हो कि हाँ बिल्कुल ये मुआहदे हमने किए हैं अल्लाह के साथ, और अल्लाह ताला ने हमसे ये मुआहदे लिए हैं, तौरात में मौजूद हैं। तुम अंतुम हाउलाई, अब अल्लाह ताला इन मुआहदों की खिलाफ वर्जी उनकी बयान कर रहा है। फिर तुम ही हो ये लोग या वो लोग जो तक़तुलून अनफुसकुम, कत्ल करते हो अपने आप को, यानी अपने भाइयों को कत्ल करना खुद अपने आप के कत्ल करने के मुतरादिफ है। व तुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम, और तुम निकालते हो एक गिरोह को
تم میں سے جو گروہ ہے ایک، اس کو نکالتے ہو ان کے گھروں سے. تظاہرون علیہم بالاثم والعدوان، اور چڑھائی کرتے ہو ان کے خلاف، یعنی اپنے بھائیوں کے خلاف جن کو گھروں سے نکالتے ہو، قتل کرتے ہو، گناہ اور زیادتی کے ساتھ، زیادتی اور گناہ کے ساتھ چڑھائی بھی کرتے ہو. تو یہ دراصل ان کے ایک معاشرے کی برائی بیان کی جا رہی ہے کہ آپ کو پتہ ہے یہودی مدینے میں 3 گروہوں میں تقسیم تھے، بنو قریظہ اور بنو قینقاع، بنو نذیر. تو ان کے مختلف عرب قبیلوں کے ساتھ معاہدے اور جو ہے تعلق تھا حلیف ہونے کا. جیسے بنو قریظہ کا بنو اوس کے ساتھ تھا، اوس قبیلے کے ساتھ تھا. بنو قینقاع اور بنو نذیر کا خزرج والوں کے ساتھ معاہدہ تھا کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں گے، ایک دوسرے کا دفاع کریں گے. تو ظاہر ہے جب وہ دونوں قبیلے آپس میں لڑتے تھے، عرب قبیلے اوس اور خزرج، آپ کو پتہ ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کے وقت وہ آپس میں بڑے دشمن تھے، اوس اور خزرج، ان کی لڑائیاں چلتی رہتی تھی. تو ظاہر ہے یہ بھی حلیف ہونے کی وجہ سے ان کا ساتھ دیتے تھے، تو ایک دوسرے کو قتل کرتے تھے. ادھر سے بھی یہودی ہوتے تھے، ادھر سے بھی یہودی ہوتے تھے. بنو قینقاع بنو نذیر ایک طرف، تو بنو قریظہ دوسری طرف تھے، تینوں قبیلے یہودی. تو آپس میں ایک دوسرے کو مارتے بھی تھے اور گھروں سے بھی نکالتے تھے. پر جب قیدی ہو جاتے تھے ان کے بھائی یہودی، تو پھر کیا ہوتا تھا، وہیں یاتوکم اسارا، اور اگر وہ آئیں تمہارے پاس قیدی بن کر تو تفادوہم، تم فدیہ دے کے ان کو چھڑاتے بھی ہو. جب اپنے بھائیوں کو، تمہارے بھائیوں کو یہ عرب قبیلے قید کر کے لے کے آتے تھے، تو پھر جو ہے قوم پرستی کے جذبے کے تحت اور اپنا ان کو خیر خواہ ظاہر کرنے کے جذبے اور نیت کے ساتھ، تم دکھاوے کرنے کی خاطر ان کو چھڑانے کے لیے فدیہ بھی دیتے تھے. وہ محرم علیکم، حالانکہ وہ حرام تھا تمہارے اوپر، اخراج ان کا نکالنا. ٹھیک ہے، تمہارے اوپر یہ پہلا گناہ ہی جب گناہ تھا تمہارے اوپر کہ ان کو گھروں سے نہیں نکالو گے، تو اب یہ ظاہر دکھاوے کا کیا فائدہ کہ تم ان کو قید سے چھڑا رہے ہو، فدیے دے رہے ہو، جبکہ ان کا نکالنا، ان کا قتل کرنا وہ تمہارے اوپر حرام تھا. تو یہ جو منافقت ہے تمہاری اور تورات کے احکامات کی خلاف ورزی ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، اب یہ قرآن مجید ان کے بارے میں ارشاد فرما رہا ہے، کیا تم ایمان لاتے ہو کتاب کے بعض حصے پر، تورات کے بعض حصے پر، وتکفرون ببعض، اور اس کے کچھ حصے کو رد کر دیتے ہو. یعنی فدیہ لے کر چھڑانے والے حصے کو تو تم قبول کر رہے ہو اور گھر سے نکالنے والے حصے کو قبول نہیں کر رہے ہو. تو یہ تضاد ہے، منافقت ہے. پورا کا پورا ایمان لے کر آؤ. تو ظاہر ہے اس کی تعلیم مجھے اور آپ کو بھی ہے، مسلمانوں کو بھی ہے، کہ قرآن مجید کی تعلیمات کو پک اینڈ چوز کر کے قبول نہ کرو، بلکہ مکمل طور پر مانو. فما جزاء من يفعل ذلك منكم، یہ وہ جرائم ہے. اب ان جرائم کو بیان کرنے کے بعد سوالیہ انداز میں اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ رہا ہے، فما جزاء، کیا بدلہ ہو سکتا ہے، سزا ہو سکتی ہے جو آدمی یہ کرے تم میں سے، یہ جو کام اوپر بیان ہوئے ہیں، اللہ سوائے اس کے خزی فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی اس کے حصے میں آئے، یہ اس کا بدلہ ہو سکتا ہے ظاہر ہے، اور کوئی نہیں ہو سکتا. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، دنیا میں خواری رسوائی جیسے ان کے اوپر مسلط ہوئی، اور آخرت میں یوم القیامت یردون الی اشد العذاب، یہ لوٹائے جائیں گے سخت ترین عذاب کی طرف. صرف معاملہ دنیا کی رسوائی کی حد تک نہیں ہے، اگر یہاں تک بھی ہوتا تو بھی یعنی غنیمت تھا، لیکن بات آگے تک ہے. آخرت میں بھی، مرنے کے بعد بھی تمہاری حالت کوئی اچھی نہیں ہوگی، وہاں پہ دگنا عذاب ملے گا. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، تم نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ کر رہے ہو تم، چالاکیاں، ہیلا بازیاں، یہ مکاری، منافقت، تو اللہ کو یہ پتہ نہیں چلتا؟ اللہ تعالیٰ واضح ان کو بتا رہا ہے، وَمَا اللَّهُ، نہیں اللہ، غافل عَمَّا تَعْمَلُونَ، اس سے جو کچھ تم کر رہے ہو، یہ والے کام جو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیے. أُولَئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں.
इश्तराउ का मतलब तरजीह देना भी होता है, सिर्फ खरीदना नहीं होता। खरीदारी में भी ज़ाहिर है आप पैसे देकर किसी चीज़ को यानी खरीदते हैं, तो पैसों के एवज में उस चीज़ को तरजीह देते हैं। तो खरीद में इश्तरा में तरजीह के माने भी पाए जाते हैं। तो तुमने दुनिया की जिंदगी को तरजीह दी आखिरत के मुकाबले में, ये बहुत बड़ा घाटे का सौदा है ज़ाहिर। फला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब, फिर नहीं किया जाएगा हल्का उनसे अजाब, यानी आखिरत में। आखिरत का जो अजाब है वो हल्का होने वाला नहीं है। दुनिया में तो जो भी सज़ा उनको बहरहाल रुसवाई वगैरह मिलेगी वो कमी बेशी उसमें हो सकती है। वला हुम युनसरून, और न वो मदद किए जाएंगे, यानी अजाब भी हल्का नहीं होगा और न उनकी कोई मदद करने को आएगा। जैसा कि उन्होंने अपने ज़हनों में ये ख्याली पुलाव पका रखे थे हमारी तरह कि हम बच जाएंगे, बहरहाल नबियों की औलाद हैं, नबी हमें बचा लेंगे, और लिहाजा यहाँ पर जो कुछ करना है वो कर गुजरो। तो ये इस आसरे के ऊपर और इस आस के ऊपर जो तुम बड़े बड़े जराइम कर रहे हो, याद रखो तुम्हारा ना अजाब हल्का होगा और न कोई भी मददगार तुम्हारी मदद करने आएगा। तो ये सिलसिला कलाम यहाँ पे ख़त्म होता है। इंशाल्लाह आगे फिर उनकी तारीख बयान की जाएगी। ये हम इंशाल्लाह अगली क्लास में, कल की क्लास में, कल हमारी क्लास होगी, और परसों चूँकि इंतखाबात हो रहे हैं पाकिस्तान में, तो परसों हमारी क्लास नहीं होगी, एक दिन छुट्टी करेंगे। फिर अगले हफ्ते इंशाल्लाह यानी पीर से हम यहाँ से शुरू करेंगे। ठीक है जी। तो कोई सवाल है किसी को तो वो कर सकता है। मैं आपके माइक अनम्यूट कर देता हूँ। किसी को कोई सवाल है? जी, चलें जी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, खुश रहें और दुआओं में याद रखिएगा। और अल्लाह ताला हमारा ये कबूल फरमाए, हमें कुरान मजीद की तालीमात के समझने की तौफीक अता फरमाए। आप सारे लोग इंजॉय कर रहे होंगे, हम बराह रास्त कुरान मजीद को समझने की कोशिश कर रहे हैं। कोई यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं कि फ़िरका बंदी की बात ना हो। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।